न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 7 न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने ये कहा कि कुछ सियासतदान अपने सियासी मफाद के लिए इस्लाम का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। आइए सुनते हैं तफसीलात। भाड़ में गए जीते हुए 4-5 सीट्स, भाड़ में गई 2 कौड़ी की सियासत। ईमान वालों की ठोकर पे है वो बिछाई गई सियासी बिसार, जो हमारे दीन इस्लाम की अजमत घटाकर हासिल की गई। हमारे अल्लाह रसूल का नाम लेकर मुसलमानों को दीनी जज्बात में लाया गया। हमारे दीनी मुक़द्दस नारे व मोतबर कलमात चीख कर अपनी 2 कौड़ी की सियासत को मजहबी बताया गया। आगे वालों को यजीद कहकर अपने आप को हुसैन बताया गया। खुद के मुकाबले में आए सियासी लोगों को कुरानी आयत के हवाले से नमरूद और फिरौन कहकर अपने आप को इब्राहीम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के बराबर बताया गया। सियासत को मजहब बताकर वोट के लिए अल्लाह सवाल करेगा कहकर अल्लाह और बंदे के बीच के मामलात का खिलवाड़ किया गया। अल्लाह ताला के सवालों का मजाक उड़ाया गया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नाम अपनी 2 कौड़ी की सियासत के लिए लिया गया। वो तो एहसान है अपोजिशन का, जिसने इन नामों की इज्जत करते हुए पलटवार नहीं किया। ऐसे सियासतदानों की वजह से आज दीनी मुक़द्दसात पर बात आ गई। आज इन सियासतदानों की हुकूमती सतह पर सियासी हार को अल्लाह, रसूल, दीन इस्लाम, मुक़द्दस नारे, मोतबर कलमे, कुरान, अंबिया अलैहिस्सलाम, अहले बैत अत्हार, हसनैन करीमैन, वो खुलफाए राशिदीन की हार माना जा रहा, क्योंकि सियासतदानों ने अपने सियासी मफाद के लिए इन सब का गलत इस्तेमाल किया। 2-4 सीटों की क़यादत के लिए अपनी सियासत को मजहब बनाकर पेश किया गया। ऐसी हरकतों से मुसलमानों के दीन का मकसद बदला जा रहा, दीन की पहचान को अपनी सियासी पहचान बताया जा रहा, खुद के अदना से वजूद को दीन का वजूद बताया जा रहा, दीनी जज्बे को सियासी वोट बनाया जा रहा। चंद सियासी मुफ्तियों व सियासी आलिमों को अपनी गुलामी में रखकर हक परस्त मुफ्तियान इकराम व उलमाए दीन को नाकारा बनाया जा रहा। सियासी जलसों से उलमा के लिए बदजुबानी करते हुए उलमाए दीन का रुतबा घटाकर अपने आप को बड़ा मजहबी पेशवा बताया जा रहा। हमारे मजहब को वोट बटोरने का हथियार बनाया जा रहा। ऐसी सियासत जब अपने आप को मजहब से जोड़ लेती है तो ना कौम को कोई बचा सकता है और ना मजहबी वक़ार को। चंद वोटों के लिए मजहब का इस्तेमाल ईमान की तिजारत और सौदा है। अपनी सियासत के लिए मजहबी कार्ड खेलना मुसलमानों की सोच समझ को अपने वोटों का गुलाम बना देता है। सियासत के लिए मजहबी तकारीर मुसलमानों को दीनी सतह पर कमजोर कर देते हैं और इसी का फायदा सियासतदान उठाते हैं। मजहब के नाम पर सियासत इबादत की रूह को कमजोर कर देती है। हमारे देश में जो सियासत मजहब पर टिकी हो वो सिर्फ मफाद परस्ती और दूसरे मजहब से नफरत का सबब बनती है। चंद वोटों की खातिर मजहबी जज्बात को भड़काकर मुसलमानों के वोट हासिल करना ईमान वालों के साथ धोखा है। मजहबी नारों से जीतने वाला सियासतदान कभी मजहब का भला नहीं कर सकता। सियासतदान मजहबी ठेकेदार बनेंगे तो एक तरफ उलमाए दीन, अंबिया अलैहिस्सलाम के वारिसीन की अहमियत घटाएंगे, दूसरी तरफ मजहब को सिर्फ सड़कों पर जज्बाती नारे बनाकर रखा जाएगा। मजहब राह हिदायत होता है, किसी सियासतदान के घर की जागीर नहीं। सियासत के लिए गलत इस्तेमाल किए गए हर मजहबी अल्फाज इबादत की तौहीन है। अपने सियासी मफाद के लिए आज दीन इस्लाम की हुर्मत का नुकसान पहुंचाया जा रहा। मुसलमानों के जो मसाइल है, तालीम, रोजगार, सेहत, हिफाजत, जाती घर, डेवलपमेंट और उनके हुकूक को छुपाकर उन्हें मजहबी नारों का जज्बाती दीवाना बनाया जा रहा, उन्हें इमोशनल फूल बनाया जा रहा, उन्हें मजहबी बेवकूफ बनाया जा रहा। खुद के सियासी मुखालिफिन को हमारे मजहब और मुसलमान कौम का दुश्मन बनाया जा रहा। अपने 2 कौड़ी के सियासी हथकंडे से गैर कौम के जहनों में दीन इस्लाम से नफरत और उन्हें मुसलमान कौम से लड़वाया जा रहा। खुद के जाती सियासी मुकाबले को हमारे दीन और मुसलमानों से मुकाबला बताया जा रहा। खुद पर कही हुई हर बुरी और जाती बात को हमारे दीन इस्लाम से जोड़कर उछाला जा रहा।
خود کو دین اسلام اور مسلمانوں کا ٹھیکیدار بتا کر، داڑھی ٹوپی کا سردار بتا کر مسلمان قوم اور داڑھی ٹوپی کو خطرے میں ڈالا جا رہا۔ اپنی دو کوڑی کی سیاست کو ہمارے مذہب سے جوڑ کر ایمان والوں پر، مذہبی لوگوں پر، داڑھی ٹوپی والوں پر اینٹی نیشنل کا لیبل لگوایا جا رہا۔ اپنی دو کوڑی کی سیاست کو ہمارے مذہب سے جوڑ کر مسلمانوں کے مسائل اور مصیبتوں کو بڑھایا جا رہا، جس کے نتیجے میں پارلیمنٹ سے لے کر عدالتوں تک اعلیٰ سطح پر مسلمانوں کے مسائل کی ہار اور خود کی واہوائی کا جشن منایا جا رہا۔ خود میں سیاسی صلاحیت نہیں، اس لیے چند ووٹوں کی خاطر ہمارے مذہب، ہمارے اللہ رسول، ہمارے خلفائے راشدین اور ہمارے مقدس نعروں کا استعمال کیا جا رہا۔ دین اسلام کے اصل مقصد کو ختم کرتے ہوئے اپنی دو کوڑی کی سیاست کو ہمارا مذہب بتایا جا رہا۔ ہر سنت رسول کو اپنے آپ سے جوڑ کر اپنے اوپر آئی ہر برائی کو سنت رسول سے جوڑا جا رہا۔ بہار میں بی جے پی 89 سیٹ سے جیتی، نہ کسی نے مذہب کا نام لیا، نہ کسی نے مذہبی نعرہ لگایا، نہ رام، نہ بھگوان، نہ اللہ، نہ رسول۔ جے ڈی یو 85 سیٹ جیتی، کوئی مذہب کی بات نہیں۔ آر جے ڈی 25 سیٹ جیتی، نہ رام، نہ کوئی بھگوان، نہ اللہ، نہ محمد۔ ایل جے پی آر بھی 19 سیٹ جیتی، کانگریس 6 سیٹس، ایچ ایم ایس 5 سیٹس، دوسرے 9 سیٹس جیتے۔ سب اپنے اپنے مذہب کو ماننے والے ہیں، سب اپنے اپنے خدایوں کو ماننے والے ہیں، سب اپنے اپنے خدایوں کے سامنے جھکنے والے ہیں، سب اپنے اپنے مذہب پر جان دینے والے ہیں۔ کسی نے بھی نہ خود کے مذہب کا نام لیا، نہ دوسروں کے مذہب کا نام لیا، نہ کسی نے کوئی مذہبی لڑائی جھگڑے کے قصے سنائے، نہ کسی نے اپنے بھگوانوں کو یا اللہ رسول کو بیچ میں لائے۔ اصل سیاستدان اپنے سیاسی بل پر الیکشن لڑے، اپنی صلاحیت پر قریب 240 سیٹس جیتے گئے، اپنے سیاسی بل پر، اپنی سیاسی صلاحیتوں پر حکومتیں بنا رہے ہیں، اور بعض لوگ صرف اور صرف 4-5 سیٹس کے لیے ہمارے دین اسلام اور مسلمان قوم کو داؤ پر لگا دیے، اپنی دو کوڑی کی سیاست کو ہمارے مذہب سے جوڑ دیے، اور اسی طرح ہمارے مذہبی وقار کو برباد کیا گیا، ہمارے مذہبی وجود، ہماری مذہبی پہچان کو نیچا دکھایا گیا۔ سیاسی جلسوں سے چیخ چیخ کر ہمارے اللہ، رسول، خلفائے راشدین کی عظمت کو گھٹایا گیا۔ جیتنے والے سیاستدان اپنے سیاسی صلاحیتوں سے بھرپور جیت لیے، لیکن صرف 4-5 گلیوں کے سیاستدان دنیا کے سامنے ہمارے مذہب اور اللہ رسول کے وجود کو نیچا دکھا دیے۔ ہمارا مذہب کسی 4-5 گلیوں کا نہیں ہے، ہماری مسلمان قوم صرف 4-5 سیٹوں تک نہیں ہے، ہمارے خلفائے راشدین کی پہچان صرف آپ کے سیاسی گلیوں کی نہیں ہے۔ جو جیتنا ہے وہ بھاری اکثریت سے جیت گئے، جسے قرآنی آیتوں سے نکال کر فرعون اور نمرود کہا گیا، اور خود کو انبیاء علیہ السلام کے برابر بتا لینے والے ہمارے ابراہیم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کی عظمت گھٹا دیے، مذہبی واقعات اور قرآنی آیت کو اپنی سیاست میں ہرا دیے۔ نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک، ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل، اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے۔ جی ہاں، سن گلاسز 99 آنورڈ، اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ، کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ۔ جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے، حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز، فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ۔ نیو ریلائٹ آپٹیکل، تلاب کٹا مین روڈ، اپوزٹ ٹو بابا بہاؤالدین درگاہ، موبائل 9848392127۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز۔